वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया की न्यूयॉर्क की अदालत में पेशी। मादुरो का सेहत जुर्म से इनकार। वेनेजुएला के सदर के खिलाफ मुनशियात फरोशी और असलहा स्मगलिंग के केस की समाअत। जज के शनाख्त से मुतल्लिक सवाल पर मादुरो ने कहा कि वो जमहूरिया वेनेजुएला के सदर हैं। वो बेगुनाह और एक मुहज़्ज़िब आदमी हैं। उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। कराकस से उन्हें घर से अगवा किया गया। मादुरो की अहलिया का भी अपनी बेगुनाही पर जोर, खुद को बेकसूर करार दे दिया। दोनों का जमानत की दरखास्त देने से इनकार। मादुरो अदालत पेशी के बाद वापस ब्रुकलिन जेल मुंतकिल। अदालत का 17 मार्च को दोबारा पेश करने का हुक्म। मादुरो और उलिया को सख्त हिफाजती इंतजामात में अदालत लाया गया। दौरान समाअत अदालत के बाहर वेनेजुएला के हक में मुजाहिरा। मुजाहिरीन के सदर मादुरो और उनकी अहलिया की हिमायत में नारे रिहाई का भी मुतालबा कर दिया। डेल्सी रोड्रिग्स ने कायम मकाम सदर वेनेजुएला की हैसियत से हल्फ उठा लिया। अमरीकी हमले के बाद सुप्रीम कोर्ट ने नायब सदर डेल्सी रोड्रिग्स को कायम मकाम सदर मुकर्रर किया। डेल्सी रोड्रिग्स का मुल्क की सालमियत और आज़ादी का दिफा करने का ऐलान। कहा, वेनेजुएला अपने दिफा और कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। वो वेनेजुएला पर किसी भी बैरूनी तसल्लुत की इजाज़त नहीं देंगे। निकोलस मादुरो के बेटे गुतेरेस ने कायम मकाम सदर की गैर मशरूत हिमायत कर दी। सदर मादुरो के बेटे का अपने बाप को भी जल्द रिहा करवाने का ऐलान। पार्लियामेंट में खिताब करते हुए जज्बाती हो गए। कहा कि अब्बा जान, हम जल्द वेनेजुएला में गले मिलेंगे, जल्द एक दूसरे को देखेंगे, वतन के लिए जो भी करना पड़ा जरूर करेंगे। अमरीकी सदर ने वेनेजुएला के बाद कोलंबिया और क्यूबा को अगला हदफ करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा कि वेनेजुएला ने दुरुस्त रवैया इख्तियार ना किया तो अमरीका दूसरा हमला भी करेगा। वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक मुकम्मल रसाई होनी चाहिए। वेनेजुएला पर दोबारा हमला उनके रवैये पर मुनहसर है। कोलंबिया के सदर अगला हदफ होंगे। उनके दिन गिने जा चुके। क्यूबा खुद ही गिरने के करीब है। शायद वहां फौजी कार्रवाई की जरूरत ना पड़े। मेक्सिको को भी अपना निजाम दुरुस्त करना होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने रूसी सदर की रिहाइशगाह पर ड्रोन हमले को मशकूक करार दे दिया। मजीद कहा कि भारत ने रूसी तेल खरीदना बंद ना किया तो टैरिफ बढ़ा देंगे। अमेरिकी दिफा के लिए ग्रीनलैंड हासिल करना जरूरी है। ग्रीनलैंड पर कब्जे की अमरीकी धमकियों पर डेनमार्क गुस्से में आ गया। डेनिश वजीर आज़म का कहना है कि अमरीकी सदर ग्रीनलैंड पर कब्जे की धमकी देना बंद करें। ग्रीनलैंड बराए फरोख्त नहीं। फ्रांसीसी सदर की वेनेजुएला में अमरीकी ऑपरेशन पर तनकीद। कहा कि मादुरो की गिरफ्तारी के अमरीकी तरीके की हिमायत नहीं करते। दूसरी तरफ कोलंबिया के सदर की वेनेजुएला पर अमरीकी बमबारी की मजम्मत। कहा कि तारीख में पहली बार लातीनी अमरीकी मुल्क पर बमबारी हुई। हिटलर ने भी कभी ऐसा नहीं किया। अमन माहिदे के बाद कसम खाई थी कभी हथियार नहीं उठाऊंगा, लेकिन वतन की खातिर मुझे दोबारा हथियार उठाना पड़ेगा। क्यूबा के सदर का वेनेजुएलियन हम मनसब की हिमायत का ऐलान। कहा कि क्यूबा की अवाम वेनेजुएला के दिफा के लिए तैयार है। ब्राजील, चिली, कोलंबिया, मेक्सिको और स्पेन ने कहा कि वेनेजुएला पर अमरीकी हमला इंतहाई खतरनाक मिसाल है। तुर्क सदर ने सदर मादुरो और वेनेजुएला की अवाम से इजहार यकजहती किया। अमरीकी हमले के खिलाफ वेनेजुएला में मुसल्लह मुज़ाहमत शुरू हो सकती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। वेनेजुएला ने अमरीकी इक़दाम को साम्राज्यी हमला करार दे दिया। सियासी और समाजी कुव्वतों को मुल्क गिर मुतहर्रिक होने की हिदायत। सदर निकोलस मादुरो और अहलिया की गिरफ्तारी के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए। वेनेजुएला के दारुल हुकूमत कराकस में हजारों अफराद का एहतजाज। अमरीका के खिलाफ नारेबाजी। सदर निकोलस मादुरो की रिहाई का मुतालबा। मुजाहिरीन ने कहा कि सदर मादुरो की गिरफ्तारी गैर कानूनी है। वेनेजुएला पर हमले के खिलाफ दुनिया भर में भी अमरीका के खिलाफ एहतजाज। न्यूयॉर्क की ब्रुकलिन जेल के बाहर अमरीकियों का मुजाहिरा। तेल के लिए खून नहीं के नारे लगाए गए। वॉशिंगटन, लॉस एंजेलिस, बोस्टन, अटलांटा समेत कई शहरों में एहतजाज। सिडनी, मैड्रिड, तुर्किया के दारुल हुकूमत अंकारा में भी मुजाहिरे। चिली और अर्जेंटीना में भी ट्रंप के खिलाफ एहतजाज किया गया। पंजाब हुकूमत की आसान कारोबार स्कीम में करोड़ों रुपए के फ्रॉड का इंकशाफ। पंजाब बैंक के सिस्टम में मौजूद खामी का फायदा उठाते हुए करोड़ों का फ्रॉड किया गया। NCCIA ने पंजाब बैंक की दरखास्त पर मुकदमा दर्ज कर लिया। 24 मर्दों खवातीन नामजद। NCCIA के मुताबिक अब तक 70 से ज्यादा मुलजिमों को गिरफ्तार किया जा चुका है।
فرانس کی خاتون اول کو ٹرانسجینڈر کہنے پر 10 افراد پر فرد جرم عائد. عدالت نے 8 مردوں اور 2 خواتین کو 8 ماہ قید کی سزا سنائی. مجرموں نے سوشل میڈیا پوسٹ میں میکرون کی اہلیہ کو مرد قرار دیا تھا. رواں سال ایران دوبارہ عظیم بنے گا. امریکی سینیٹر گراہم نے میک ایران گریٹ اگین کیپ پہن لی. گراہم کا ایران کے لیے دعا اور امید کا اظہار. یوکرینی دارالحکومت ایک بار پھر روس کے نشانے پر. کیف میں اسپتال پر 165 ڈرون سے حملہ. 1 شخص ہلاک. بجلی کا نظام بھی درہم برہم ہو گیا. یوکرینی صدر زیلنسکی کا متاثرہ خاندان سے تعزیت کا اظہار. تباہ شدہ اسپتال دوبارہ تعمیر کروانے کا اعلان. بنگلہ دیش میں حسینہ واجد کے دور میں ہزاروں جبری گمشدگیوں کا انکشاف. انکوائری کمیشن نے 1569 تصدیق شدہ کیسز کی رپورٹ دے دی. رپورٹ کے مطابق 287 کیسز گمشدہ اور مردہ کی کیٹیگری میں ہے. گمشدگیوں کی تعداد 4000 سے 6000 تک ہو سکتی ہے. کمیشن ممبر نبیلہ ادریس نے بتایا کہ بہت سے متاثرین رابطہ کرنے سے گریزاں ہیں. برطانیہ میں جعلی ایڈمرل کو گرفتار کر لیا گیا. پولیس نے ملزم کے گھر سے فوجی وردی اور تمغے برآمد کر لیے. ملزم کارلی یادگاری تقریب میں ریئر ایڈمرل کے لباس میں شریک ہوا تھا. ٹرمپ اور ایلان مسک میں دوبارہ قربتیں بڑھنے لگی. ایلان مسک نے ٹرمپ اور ان کی اہلیہ کے ساتھ رات کا کھانا کھایا. ادھر امریکی صدر ٹرمپ نے ایلان مسک کو سپر جینیس قرار دے دیا. امریکی کامیڈین جیمی کیمل کا ایوارڈ جیتنے پر ٹرمپ پر طنز. تقریب میں صدر ٹرمپ کو مخاطب کرتے ہوئے بولے کہ صدر ڈونلڈ جینیفر ٹرمپ کا شکریہ. ٹرمپ نہ ہوتے تو آج خالی ہاتھ واپس جاتا. وینزویلا کی قائم مقام صدر ڈیلسی روڈریگز کی امریکہ کو بات چیت کی دعوت. سوشل میڈیا پیغام میں ڈیلسی نے کہا دونوں ممالک کے درمیان تعاون مشترکہ ترقی کے خواہاں ہیں. امن اور پرامن بقائے باہمی کے لیے امریکہ کے ساتھ اپنی وابستگی کو دہراتے ہیں. وینزویلا امریکی حکومت کے ساتھ متوازن اور باہمی احترام پر مبنی تعلقات کو ترجیح دیتا ہے. آزاد ماحول میں احترام اور بین الاقوامی تعاون کے تحت زندگی گزارنے کے خواہاں ہیں. امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کے گھر پر توڑ پھوڑ. خبر ایجنسی کے مطابق حملاور نے جے ڈی وینس کے اوہایو میں واقع گھر پر حملہ کیا. توڑ پھوڑ سے گھر کی کھڑکیاں ٹوٹ گئیں. امریکی نائب صدر اور ان کے اہل خانہ میں سے کوئی گھر پر موجود نہیں تھا. پولیس کے مطابق واقعے کے بعد ایک مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا گیا. واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں. توشہ خانہ سے گاڑیاں لینے والے اقتدار میں بیٹھے ہیں. قانونی طریقے سے چیز لینے والا جیل میں ہے. موجودہ حکمرانوں نے ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا اسلام آباد میں وکلاء تقریب سے خطاب. کہا کہ جس کا ضمیر زندہ ہے آئینی ترامیم کے خلاف کھڑا ہوگا. بانی پی ٹی آئی اپنی رہائی نہیں فیٹ فائل کی بات کرتے ہیں. وکلاء تحریک کا اعلان کریں ہر نوجوان ساتھ کھڑا ہوگا. خیبر پختونخوا بند کمروں کے فیصلے مسلط نہیں ہونے دیں گے. صوبائی کابینہ سے خطاب میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ امن خیبر پختونخوا اور پورے پاکستان کی مشترکہ ضرورت ہے. پائیدار اور مستقل امن کے لیے جامع پالیسی بنانا ہوگی. کراچی کے بورڈ امتحانات میں ہزاروں نتائج کی تبدیلی کا انکشاف. 92 نیوز نے نتائج کی تبدیلی سے متعلق اہم دستاویزات حاصل کر لیں. دستاویز کے مطابق نویں جماعت کے سالانہ امتحانات 2025 کے 40,000 سے زائد رول نمبرز کے نتائج تبدیل کیے گئے. نتائج تبدیلی کے لیے رول نمبرز کو ایک فارمولے کے تحت نمبرز دیے گئے. ایک طرح کا فارمولا بنا کر نتائج کاپی پیسٹ کیے گئے. نتائج تبدیلی کے لیے فی پرچہ 7 سے 10,000 روپے لیے گئے. نتائج کی تبدیلی سے متعلقہ افراد نے کروڑوں روپے کمائے. آئی ٹی سیکشن سے نتائج کی تبدیلی کے لیے باقاعدہ کنسلٹنٹ ہائر کیا گیا. ناظم امتحانات ضیاء الحق
के पीए और भांजे की ऑडियो भी सामने आ गई। सूबाई वजीर इस्माइल राहू का वाक़े की तहकीकात कराने का ऐलान। सूबाई वजीर बराए यूनिवर्सिटीज़ एंड बोर्ड की 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा कि बच्चों के हक पर डाका मारने का इक़दाम काबिल कबूल नहीं, नताइज में तब्दीली किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। तहकीकात के बाद जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। ई मार्किंग और ई असेसमेंट की तरफ जा रहे हैं।